फायर नज़र आया है और ईरान को एक कामयाबी नज़र आई है। इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब का बड़ा रोल है और इसके पीछे भी वर्दी है। भारत ने एक बेस के ऊपर तकरीबन 11 के करीब मिसाइल फायर की। आप यकीन करें, एक भी मिसाइल किसी जहाज को या किसी को नुकसान, कोई बेस के आगे गिरा, कोई बेस के पीछे गिरा, कोई बेस के साइड। आर्मी चीफ उस वक्त बिल्कुल सॉलिड खड़े हुए थे, कोई उनको परेशानी नहीं थी और बिल्कुल क्लैरिटी के साथ थे कि इन्होंने हमारे पे हमला किया तो ये उससे 4 गुना ज़्यादा भुगतेंगे, और उन्होंने भुगता। ईरान इजराइल सीज़फायर के पीछे भी वर्दी है। जंगबंदी में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अहम किरदार था। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की उलमाए कराम के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। वफाकी वज़ीर ने कहा कि 9 मई की रात अल्लाह की गैब मदद पाकिस्तान के साथ थी। भारत ने हमारी एक एयरबेस पर 9 से 11 मिसाइल फायर किए, लेकिन कुछ मिसाइल बेस से पहले और कुछ आगे जाकर गिरे। किसी मिसाइल से पाकिस्तान के किसी जहाज या एयरबेस को नुकसान नहीं पहुंचा। आर्मी चीफ सीना तान कर खड़े थे, उन्हें कोई परेशानी नहीं थी। जब पाकिस्तान ने जवाबी हमला किया, हमारे तमाम मिसाइल निशाने पर लगे। पाकिस्तान ने भारत में किसी भी जगह शहरी आबादी को निशाना नहीं बनाया। वफाकी वजीर ने मुहर्रमुल हराम में मजहबी हम आहंगी की जरूरत पर भी जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म मिसियो सरबराह इजलास में शिरकत के लिए आज़रबाईजान रवाना। शहबाज शरीफ रुकन ममालिक के दरमियान तिजारत, ट्रांसपोर्ट, राबतों और तवानाई के शोबे में ताउन पर बात करेंगे। रवानगी से पहले वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मईशत में शफाफियत के लिए डिजिटल ट्रांजैक्शन सिस्टम नागुज़ीर है। कैशलेस इकॉनमी के हवाले से कायम करदा कमेटियाँ शराकतदारों के साथ मिलकर काबिल अमल तजावीज़ पेश करें। वज़ीर-ए-आज़म की सीओ समिट की सहूलत का दायरा पूरे मुल्क तक बढ़ाने की भी हिदायत। ख्वाजा आसिफ की तनकीद पर स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक का इजाफी तनख्वाह लेने से इनकार, वज़ीर आज़म के नाम खत लिख दिया। स्पीकर ऑफिस ज़राए के मुताबिक सरदार अयाज सादिक ने लिखा कि मेरा तनख्वाह से कोई ताल्लुक है ना दिलचस्पी। तनख्वाह बढ़ाने का फैसला वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना का इख्तियार है। बेशक मेरी तनख्वाह ना बढ़ाएं, मेरा कोई मुतालिबा नहीं। अयाज सादिक ने ख्वाजा आसिफ के इल्ज़ामात का जवाब देने से गुरेज किया। स्पीकर की तनख्वाह में इजाफे के मुतल्लिक हतमी फैसला अब वज़ीर आज़म करेंगे। सूबाई वुज़रा की तनख्वाहें बढ़ने के बाद लीव अलाउंस में भी इजाफे का फैसला। पंजाब हुकूमत का वुज़रा, स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर का लीव अलाउंस तनख्वाह के बराबर करने का फैसला। पंजाब अवामी नुमाइंदों के कवानीन का तरमीमी बिल सूबाई असम्बली से मंजूर। तरमीमी बिल के तहत पंजाब मिनिस्टर सैलरी अलाउंस प्रिविलेजेस एक्ट में तरमीम की जाएंगी। तरमीम के बाद छुट्टी पर तनख्वाह की कटौती नहीं होगी। सूबाई वुज़रा को 9,60,000, स्पीकर को 9.5 लाख और डेप्यूटी स्पीकर को 7,75,000 रुपए मिलेंगे। आज भी पीटीआई के बानी जेल में है, पीटीआई की सियासत की वजह से जेल में। वो खुद अपने दुश्मन है। अली अहमद गंडापुर को या पीटीआई को अपोजिशन की जरूरत नहीं है, वो खुद अपनी अपोजिशन खुद है। जमात इस्लामी की हमेशा यही एक पॉलिटिक्स रही है कि जमात इस्लामी ने कभी जिंदगी में जो है वो कोई काम नहीं किया सिवाय तनकीद के, मुजाहरों के और मसलों के। 93,118 टीचर्स को अभी भर्ती किया है। पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे बड़े में बड़ी भर्ती हुई है कि 93,000 लोगों को एक साथ भर्ती किया गया है। बानी पीटीआई अपनी पार्टी की वजह से जेल में है। अली अमीन गंडापुर को किसी ऑपोजिशन की जरूरत नहीं। तहरीक इंसाफ वाले खुद अपने दुश्मन हैं। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू, कहा सियासी मुखालफीन ने इल्जामात लगाने के अलावा कुछ नहीं किया। जमात इस्लामी वाले अपना काम करते नहीं, बस दूसरों पर उंगली उठाते हैं। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के वीएन के मुताबिक सिंध में इनकलाबी काम किया जा रहा है। रोटी, कपड़ा और मकान पीपल्स पार्टी क़यादत की जिदोजहद का महवर है। सैलाब मुतासिरीन को 21 लाख घर दिए गए। 4 लाख खानदानों को मुफ्त बिजली दी जा रही है। महकमे तालीम ने 93,000 से ज्यादा असातिज़ा भर्ती किए। मुहर्रमुल हराम के दौरान मातमी जुलूसों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाएंगे। नून लीग के सीनियर रहनुमाओं का भी पीटीआई को एहतजाजी सियासत छोड़कर मुज़ाकरात का मशवरा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, चाहते हैं पीटीआई से मुज़ाकरात में खुलकर तमाम बातें हों। सियासी जमातों में इत्तफाक़ राय से तमाम बातें तय होती हैं। तहरीक इंसाफ में आपस में ही इत्तफाक़ नहीं रहा। ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा, बानी पीटीआई अपने सीनियर साथियों की राय से इत्तफाक़ करें तो बातचीत हो सकती है। मुहर्रम के बाद भी एहतजाज तहरीक कामयाब नहीं हो सकती।
پاکستان کو اس وقت نئے میثاق جمہوریت کی ضرورت ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کا سانحہ سوات میں غفلت برتنے والوں کا جلد از جلد تعین کرنے کا حکم۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے استفسار پر چیئرمین انسپیکشن ٹیم نے بتایا کہ سوات کا دورہ کیا ہے، تحقیقات میں مختلف محکموں کی کوتاہی سامنے آئی ہے۔ جسٹس فہیم ولی نے پوچھا، ایمرجنسی رسپانس کے کیا انتظامات ہیں؟ خدا نہ خواستہ کچھ ہو جائے تو کیا ڈرون سے فوری رسپانس ممکن ہے؟ کمشنر ہزارہ نے بتایا کہ ڈرونز لائف جیکٹس پہنچا سکتے ہیں۔ چیف جسٹس کا ڈرونز کو ٹیسٹ کرنے کا حکم۔ ریمارکس دیے، آزمائشی مشق کریں، دیکھیں کتنی دیر میں ایمرجنسی میں پہنچ سکتے ہیں۔ کمشنر مالاکنڈ اور RPO کو رپورٹ جمع کرانے کی بھی ہدایت۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے نام اظہار تشکر کا خط۔ ایئر چیف مارشل کی اسپیکر کے پارلیمانی کردار کی تعریف، کہا بھارتی جارحیت کے خلاف قومی یکجہتی قائم کرنے کے لیے سردار ایاز صادق کا کردار قابل ستائش ہے۔ پارلیمانی قیادت کی جانب سے قومی اتحاد کے مظاہرے پر پاک فضائیہ کے شکر گزار ہیں۔ قومی اسمبلی کے معزز ارکان کی پاک فضائیہ کے حق میں یکجہتی قابل فخر ہے۔ دشمن کی جارحیت کے مؤثر جواب دینے پر پارلیمانی اور قومی قیادت کی جانب سے خراج تحسین ناقابل فراموش ہے۔ امریکہ جانے والوں کے لیے نئی وارننگ، ویزا اور گرین کارڈ منسوخی کا نیا قانون نافذ۔ امریکی محکمہ امیگریشن کے مطابق دہشت گردی یا تشدد کی ترغیب دینے والوں کو امریکہ میں رہنے نہیں دیا جائے گا۔ قانون توڑنے والوں کے گرین کارڈ اور ویزے منسوخ ہوں گے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں کوئی طالب علم صرف مظاہروں میں شرکت یا افراتفری پھیلانے آتا ہے تو ویزا نہیں دیں گے۔ امیگریشن قوانین پر صدر ٹرمپ اور فیڈرل کورٹ آمنے سامنے۔ عدالت نے غیر قانونی طور پر میکسیکو سے امریکہ میں داخل ہونے والوں کو سیاسی پناہ کا اہل قرار دے دیا۔ جج نے فیصلے میں کہا کہ تارکین وطن کیسے آئے یہ اہم نہیں، پناہ دینا آئینی حق ہے۔ صدر ٹرمپ نے اختیارات سے تجاوز اور امیگریشن قوانین کو نظر انداز کیا۔ صدر کو آئین کے تحت پناہ کی درخواست روکنے کا اختیار نہیں۔ جج اور محکمہ انصاف کے وکلاء میں سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا۔ جج نے سوال کیا، اگر صدر گولی مارنے کا حکم دے تو کیا عمل کریں گے؟ محکمہ انصاف کی جانب سے جواب دیا گیا کہ ایسا حکم آئینی بحران پیدا کرے گا۔ وائٹ ہاؤس کے ڈپٹی چیف آف سٹاف کی فیصلے پر شدید تنقید۔ ٹرمپ انتظامیہ 14 روز میں فیصلے کو چیلنج کر سکتی ہے۔ حکومت نے قومی بجٹ اسکیموں پر شرح منافع میں مزید کمی کر دی۔ ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹس پر منافع کی شرح 15 بیسس پوائنٹس کم کر کے 11.76% کر دی۔ اسپیشل سیونگ سرٹیفکیٹس پر منافع کی شرح میں 30 بیسس کی کمی نمایاں، منافع کی شرح 10.6% آ گئی۔ اسلامک سیونگ اکاؤنٹس میں منافع کی شرح کمی کے بعد 9.75% کر دی گئی۔ شہداء فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ پر منافع 24 جبکہ ریگولر انکم سرٹیفکیٹس پر منافع 20 بیسس پوائنٹس کم کر دیا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے بعد ریلوے کرایوں میں بھی اضافہ۔ پاکستان ریلوے نے ایکسپریس اور پیسنجر ٹرینوں کے کرایوں میں 2% اضافہ کر دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری، اطلاع کل سے ہوگا۔ محکمہ ریلوے نے ایک ماہ کے دوران دوسری بار کرایوں میں اضافہ کیا۔ 18 جون کو بھی مسافر اور مال بردار ٹرینوں کے کرایوں میں اضافہ کیا گیا تھا۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں اتار چڑھاؤ، 100 انڈیکس کی 1,31,000 کی تاریخ بلندی کو چھو کر واپسی۔ مارکیٹ 1,30,435 کی سطح پر موجود۔ دوسری جانب انٹر مارکیٹ میں ڈالر کی قدر میں 25 پیسے کمی، $1 283.70 کا ہو گیا۔ ملک بھر میں مونسون بارشوں کا نیا سلسلہ جاری۔ گلستان جوہر، گڈاب، ملیر، قائد آباد، سرجانی ٹاؤن، نارتھ کراچی اور نیو کراچی میں بادل برس پڑے۔ بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ مونسون ہوائیں اندرون سندھ بھی داخل۔ تھر پارکر اور اطراف میں ابر رحمت۔ محکمہ موسمیات نے کمزور سپیل سے ہلکی بارش کا امکان ظاہر کر دیا۔